औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। PTV से माह रबीउल अव्वल की खुसूसी नशरियात रहमतुल लिल आलमीन के साथ आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाजिर है। इस नशरियात में हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुख्तलिफ़ गोशों पे गुफ्तगू करते हैं, सादत हासिल करते हैं हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुख्तलिफ़ पहलुओं को उजागर करने की। मौजूद होते हैं हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए वतन अज़ीज़ पाकिस्तान के मशहूर मारूफ स्कॉलर्स और सना ख़वानान मुस्तफ़ा, जिनसे हम मुस्तफ़ीज़ होते हैं। मतलब नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम नौजवान मुक़र्रिरीन को भी आपके सामने पेश करते हैं जो अपने फ़न ख़िताबत के जौहर दिखाते हैं और सीरतुन नबी के किसी एक मौजू पर रोज़ाना जो है वो तकारीर करते हैं। आज जिस मौजू पे मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ और हमारे उलमा इकराम से सवालात भी करूँगा, वो मौजू बहुत ही अहम है, हमारे आपकी ज़िंदगी का मौजू है और सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम सीखने की कोशिश करेंगे कि इस मौजू से हम अपनी ज़िंदगियों में क्या तब्दीली ला सकते हैं। आज का हमारा मौजू है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अफ़ व दरगुज़र। मतलब नाज़रीन, अफ़ व दरगुज़र वो अजीम सिफ़त है जिसे रब ताला भी पसंद फरमाता है और रब ताला की ख़ुद सिफ़त में से एक सिफ़त दरगुज़र फरमाना है। बंदा तौबा करता है और गुनाह करने के बाद फिर तौबा करता है, गुनाह करने के बाद फिर माफ़ी मांगता है और रब ताला उसे माफ़ फरमाता है, दरगुज़र फरमाता है। ये वो अजीम सिफ़त है जो इंसान को भी इज़्ज़त अता करती है। अगर मैं और आप अपनी ज़िंदगी में भी इस सिफ़त को, इस क्वालिटी को अपना लें तो यकीनन माशरे में भी हमारी इज़्ज़त होगी, अल्लाह और उसका रसूल भी हमें पसंद फरमाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस चीज़ में नरमी होती है वो उसे ज़ीनत बख्शती है और जिस चीज़ से जुदा कर ली जाए उसे ऐबदार बना लेती है। हमारी ये नशरियात जिसका आज मौजू है शान अफ़ व दरगुज़र, इसको मुंतखब करने की वजह यह है कि माशरे से दरगुज़र करने का एक अमल और एक सिफ़त ख़त्म होती जा रही है। हमारे लहजों में सख्ती आ गई, हमारी तबीयतों में सख्ती आ गई। उलमा इकराम से पूछते हैं किस तरह से हम अपने आप को तब्दील कर सकते हैं और इस सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के इस अहम पहलू यानी शान अफ़ व दरगुज़र को अपना कर किस तरह से माशरे को हम एक बेहतरीन माशरा बना सकते हैं। मौजूद है हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करते हैं हमारे आपके हम सब के मोहतरम हज़रत अल्लामा मुफ्ती नूर रहमानी साहब। आपको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ मौजूद हैं एक और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करते हैं हमारे मोहतरम डॉक्टर एजाज़ बशीर साहब। आपको भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ मौजूद हैं हमारे बुज़ुर्ग हैं, मुदल्लल गुफ्तगू फरमाते हैं अल्लामा ज़ुहैर आबिदी साहब। आपको भी अस्सलाम वालेकुम। और वतन अज़ीज़ पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट सीनियर और ख़ूबसूरत सनाख़ा सैयद खालिद हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कलाम भी पेश करेंगे। आपको भी अस्सलाम वालेकुम। आप चारों मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी का शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। अच्छा नूर रहमानी साहब, आपसे जो है वो आगाज़ करते हैं। इब्तिदाई में मैंने गुजारिश की और अर्ज़ करने की कोशिश की कि ये वो क्वालिटी है दरगुज़र करना जो इंसान को अज़मत बख्शती है। ज़रा इसकी तशरीह भी ज़रा हो जाए कुछ अपने खूबसूरत अल्फाज के साथ, ताकि सुनने वाले ये जान सके कि अगर हम आज से ये तहिया कर लें पिछली ज़िंदगी को छोड़ने के, हम माफ़ करेंगे लोगों को और गलतियों को दरगुज़र करेंगे और अफ़ व दरगुज़र की सरकार की जो सीरत है इसका एक नुक्ता अपनाने की कोशिश करेंगे तो ये किस तरह से मुमकिन है और कैसे अज़ीम बनाएगा हमें माशरे में। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद वल काज़िमीनल गैज़ वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीनुर रऊफ़ुर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल हम सब के आका हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। बहुत ही अच्छा आज का मौजू अफ़ू दरगुज़र। अफ़ू और दरगुज़र, अफ़ू का मतलब होता है मुआफ़ कर देना, आप पर रहम करना और आपने कोई गलती की है तो उसको सरफ नज़र करना। और दरगुज़र का मतलब आप ताकत रखते हैं, ताकत रखने के बावजूद आप मुआफ़ कर दें, इख्तियार के बावजूद, इख्तियार है आपके पास, उसके बावजूद आप दरगुज़र कर दें, क्या बात। मुआफ़ कर दें। नबी अलैहिस्सलातुस्सलाम की जो मुबारक ज़िंदगी है, मगर ज़ाहिरी जो ज़िंदगी है, अव्वल से आखिर तक जगह जगह आपकी शान अफ़ू दरगुज़र नज़र आती है। आप बिलख़ुसूस फ़तह मक्का को देखिए, आका अलैहिस्सलाम उस जगह से जा रहे हैं कि जो आपका वतन है, जहाँ आपकी पैदाइश हुई, जहाँ आपका लड़कपन है, जहाँ आपकी जवानी मुबारक है और आपने 13 साल वहाँ दावत व तबलीग दी है। वहाँ लोग आपके रास्ते में कांटे बिछाते हैं,
تو آپ ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، واہ آپ پر پتھر مارتے ہیں تو آپ ان کی ہدایت کے لیے دعا، معاف نہیں، اس سے اگلا اسٹیپ، واہ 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 معاف تو ایک چھوٹی بات ہو گئی، معاف کرنے کے بجائے آپ ان کو بار بار ان کے لیے دعائیں دے رہے ہیں۔ واہ اور واہ پھر آپ جب آپ آخری مرتبہ طواف کر رہے ہیں، وہاں عثمان بن طلحہ جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے، ان کے پاس خانہ کعبہ کی چابیاں، آپ نے ان سے کہا عثمان افتح الباب، دروازہ کھول دو۔ ہم، آپ نے کہا یہ میں کبھی نہیں کھول سکتا۔ ہم، آپ نے فرمایا ایک دن آئے گا یہ کنجیاں تم میرے ہاتھ میں دو گے، آپ نے فرمایا لا تو مناتی قسم، عثمان بن طلحہ نے کہا وہ دن کبھی نہیں آئے۔ ہم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے بعد تشریف لا رہے ہیں، سن فتح مکہ 8 ہجری میں ہوئے۔ جب بندہ داخل ہوتا ہے فاتح بن کر تو گردن اکڑی ہوئی ہوتی ہے اور نظر ہوتی ہے، اور فتح کا کریڈٹ اپنے آپ کو دیتا ہے، ہم، اور یہاں اللہ کے نبی فرمائے لا الہ الا اللہ عبد نصر، ہم، نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے جس نے اپنے بندے کو فتح اور نصرت عطا فرمائی، گردن جھکی ہوئی، حتیٰ کہ صحابی کہتے ہیں کہ اونٹنی کے کوہان سے آپ کا سر مبارک ٹکرا رہا تھا۔ اللہ اور جب آپ داخل ہوئے تو آپ نے غلام زادے اسامہ بن زید کو آگے بٹھایا ہوا ہے، واہ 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 آپ نے طواف کیا، طواف کرنے کے بعد آپ نے کہا این عثمان بن طلحہ، کہاں ہے عثمان؟ ہم، میں آپ کو شان عفو درگزر بتا رہا ہوں۔ واہ واہ سامنے سے لائے گئے، ان کے ہاتھ پیچھے ہیں، گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے، آپ نے فرمایا عثمان انظر الی وجہی، میرے چہرے کی طرف دیکھو۔ جب چہرہ اٹھایا تو ادھر عمر بن خطاب کھڑے ہیں، ادھر مولا علی شیر خدا کھڑے ہیں، سب کے ہاتھوں میں تلوار ہے، اور ڈر ہے کہ ایسا نہ ہو کہ میں گردن اٹھاؤں اور یہ تر جدا کر دیں۔ آپ نے فرمایا قریب آؤ، این المفتاح، چابیاں کہاں ہیں؟ ہر ایک شخص چاہتا ہے کہ جو آج عثمان سے اللہ کے نبی نے چابیاں لی ہیں وہ مجھے عطا کر دی جائیں۔ اللہ کے نبی نے قریب بلایا، ہر مجمع ہر بندہ دیکھ رہا ہے کہ چابیاں مجھے ملیں گی، اور اللہ کے نبی نے فرمایا یاد ہے وہ دن 8 سال پہلے تم نے کہا تھا کہ چابیاں کبھی میرے ہاتھ میں ہوں گی، دیکھو آج اللہ نے مجھے چابی دے کیا دی، بات ہے، اور سبحان اللہ، ادھر آؤ، ہاتھ بلند کیا اور اس کے ہاتھ میں چابی رکھی، کہا قیامت تک تمہاری نسل میں رہے گی۔ کیا بات یہ جو انداز تھا اللہ کے نبی کا معاف کرنا، وہ کہتے ہیں کہ میں گھٹنوں کے بل گرا، مصطفیٰ کے قدموں میں کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ سبحان اللہ، حضور کے اس شان عفو درگزر کو دیکھ کر جو چھتوں پہ لوگ چڑھے ہوئے تھے جنہوں نے حضور کا کلمہ نہیں پڑھا تھا، آقا کے اس شان رحمت کو دیکھ کر کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بتانا کا مقصد یہ ہے، خلاصہ کلام یہ ہے، ہم، آپ اپنے کردار سازی کیجئے، معاف کریں تاکہ معاف کیا جائے، رحم کریں تاکہ آپ پر رحم کیا جائے۔ اگر آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہے، آج سے، ابھی سے ابتدا کرتے ہیں، ہم معاف کرنا شروع کریں گے۔ چھوٹا لفظ ہے معذرت کا، وہ اپنی زبان پر لائیں گے، طاقت رکھنے کے باوجود معاف کریں گے، اور سامنے والے سے غلطی ہو جائے اور میں حق پر ہوں تو مجھے اللہ کے نبی کی وہ بات میرے ذہن میں ہونا چاہیے کہ اگر تم حق پر ہو اور حق پر ہونے کے باوجود تم اپنا حق چھوڑو گے، سامنے والا ظلم کر رہا ہے، تو میں محمد تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی جب آپ کو جنت کی ضمانت دیں گے، آپ اس نہج پر چلتے رہیں گے، یہ وہ راستہ ہے کہ جو واہ آپ کو واہ، مدینے کی گلی تک لے جاتا ہے، اور مدینے کی گلی کا راستہ آپ کو اللہ تک لے جاتا ہے۔ آپ یہاں بھی کامیاب ہوں گے، وہاں بھی کامیاب ہوں گے۔ یعنی شان میں اضافہ ہوگا اس جی، صفت آپ سے۔ کی شان میں اضافہ ہوگا جب آپ اللہ کی رحمت کے طریقے پہ چلتے ہیں، تو اللہ کی رحمتیں آپ کے ساتھ ہو جاتی ہیں، بہت پھر آپ کا ذکر یہاں بھی ہوتا ہے، وہاں بھی ہوتا ہے۔ بات اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو برداشت ہے، یا جو اس کا مطلب ہے کہ عدم برداشت کو ہم لے لیتے ہیں تاکہ ضد کا پتہ چل جائے کہ ایک ہے معاف کرنے کی عادت، درگزر کرنے کی عادت، عفو کی عادت، دوسری طرف ہے عدم برداشت، میں برداشت ہی نہیں کرتا، کیوں کروں معاف۔ یہ عدم برداشت کس طرح سے بڑھ رہی ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں اور کس طرح سے ختم ہوگی، اس کا سلیقہ اور اس کا سبق اور اس کا طریقہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت ہی خوبصورت اور معاشرتی اعتبار سے بہت اہم موضوع ہے کہ عفو درگزر کرنا۔ پھر وہی بات آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خوبصورت زندگی کے پہلو جو ہیں یہ غیروں کی طرف موجود ہیں، ہمارے پاس موجود ہیں۔ یعنی کلمہ گو جس کا شعار ہونا چاہیے تھا اخلاق کریمانہ پر عمل کرنا، معذرت کا لفظ جیسے حضرت فرما رہے ہیں، سوری کا لفظ، ابھی کچھ پہلے بھی گفتگو چل رہی تھی، ہمارے اندر تو فوراً جو ایک دم جو ٹالرنس لیول ہوتا ہے نا، وہ اس کا یوں سمجھے کہ تھرمامیٹر یا کنٹرول کا جو میٹر ہے وہ ہم نے گویا اپنے ہاتھ میں رکھا ہوتا ہے، اپنی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر ہم اس کو آن آف کر رہے ہوتے ہیں، فوری ریئیکشن دیتے ہیں، فوری ریئیکشن، اور بلکہ اتنا شدید ہوتا ہے کہ اتنا بڑا جرم نہیں ہوتا جتنا بڑا ریئیکشن آ چکا ہوتا ہے۔ ابھی وہی بات ہے نا، مثال دی جاتی ہے رانگ وے سے ایک بندہ آ رہا ہے، یار ایک تو تم رانگ وے سے آ رہے ہیں، آپ سامنے سے آ رہے ہیں، گاڑی لگ گئی ہے، تو اب ہونا تو یہ چاہیے جیسے پوری دنیا میں آپ دیکھیں
ایون کہ رانگ وے تو وہاں تصور ہی نہیں ہے، وہ رائٹ وے پہ بھی لگ جاتا ہے نا، تو دونوں اتر کے ایک دوسرے سے پہلے معذرت کر رہے ہوتے ہیں، بعد میں جو قانونی پروسیجر ہے وہ اس کو فالو جیسے کر رہے ہیں۔ درگزر کا مقابلہ چل رہا ہے جی کہ بالکل پہلے ایسی میں بات، مانگ لوں معافی۔ یہی بات ہے کہ میں پہلے غلطی کس کی ہوئی ہے بعد میں فیصلہ ہوگا، وہ کہتے ہیں غلطی کے فیصلے تک ہم اس بات کو ملتوی نہیں کریں گے، ہم پہلے آپس میں معافی تلافی کر لیتے ہیں، فیصلہ بعد میں ہو جائے گا۔ واہ واہ، ہم کہتے ہیں ہم آن دی اسپاٹ قاضی بھی خود ہیں، جج بھی خود ہیں، وکیل بھی خود ہیں، ہاں، آپ ہی رانگ وے سے ہم رہے ہیں، جو ہم کہیں گے مستند ہے میرا فرمایا ہوا۔ تو یہ ٹالرنس لیول اس وجہ سے کہ ہم اپنی ہر ایکٹیویٹی کو حق سمجھ رہے ہوتے ہیں، میں نے جو کہہ دیا وہی دلیل ہے، میں نے جو کہہ دیا وہی قانون ہے، تو یہ تو پھر ایک جنگل راج سے ہو جائے گا، ایک جنگل کا قانون بن جائے گا۔ اسلام جو ہے وہ آپ کو ایک نظام کی طرف لے کر آتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر میں سیرت کا ایک ٹچ دے رہا ہوں۔ زید بن ثانہ بڑے مشہور جو ہیں وہ صحابی ہیں، اہل کتاب تھے، انہوں نے وہ پورا واقعہ کہ چادر کو کھینچا، جان بوجھ کر 2 دن پہلے قرض کا تقاضا کر لیا، اور آپ کے یہاں پر حاشیہ دار چادر تھی تو وہ کھینچنے کی وجہ سے جو ہے وہ تکلیف ہو گئی اور اس کے نشان آ گئے، تو حضرت عمر بن خطاب نے تلوار نکالی اور اس پر مطلب چڑھ دوڑنے لگے، تو نبی علیہ السلام نے روک لیا۔ آپ نے فرمایا عمر کیا کر رہے ہو؟ بلکہ تمہیں تو یہ چاہیے تھا کہ تم مجھے اچھی تلقین کرتے کہ یا رسول اللہ آپ اس کا قرض ذرا جلدی ادا کر دیں، اور اس سے بھی کوئی مناسب بات کرتے، بجائے اس کے کہ تم اس کو آنکھیں دکھا رہے اور اس کے اوپر اس طرح کا ریئیکشن دے رہے ہو۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اب 2 دن کی مہلت اگرچہ باقی ہے، لیکن تم فوراً اس کا قرض ادا کرو۔ وہ 2 اونٹوں کا جو آپ کا کوئی معاملہ تھا وہ اس کو ادا کیا گیا۔ فرمایا بلکہ یہ جو تم نے اس کو گھورا ہے نا، غصے سے جو گھورا ہے، ایک روایت میں یہاں تھا کہ جو گھورا ہے اس کے بدلے میں کچھ اور دو۔ اچھا، اب آپ اندازہ لگائیں کہ قرض تو وہ برابر ہو گیا، یعنی اس میں وہ برابری کا اس کو دے دیا گیا، اب تم نے جو ایک ایکسٹرا اس کو ڈرایا ہے اس کے بدلے میں اس کی یعنی یہ تلافی کرو، زیادتی جو ہو گئی، زیادتی جو اس پر معذرت کرو۔ معذرت کرو، اور پھر وہ دلوایا گیا۔ تو اب زید بن ثانہ بنیادی طور پہ تو خود بڑے مالدار تھے، وہ تو صرف آزما رہے تھے، انہوں نے کہا محمد میں نے آپ میں ساری صفات پالی تھی، یہ صرف ایک حلم کی صفت رہ گئی تھی، یعنی ٹالرنس، بردباری کی صفت رہ گئی تھی جس کو میں تلاش کر رہا تھا۔ تو آج اس طرح آپ کو گھسیٹنے سے صرف میرا مقصد یہ تھا کہ آپ کے اس لیول کو جا کر چیک کروں کہ اس درجے پہ جا کر کے آپ حلم کا مظاہرہ کرتے ہیں، اور میں نے آپ کو وہاں پا لیا ہے۔ تو ان کے ماننے والوں کے اندر تو اتنا بھی نہیں ہے، یہاں اس طرح کی ایکٹیویٹی کا آدھا % بھی کوئی ہمارے ساتھ کرے تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر ہمارے کچھ تعلقات ہوں تو ہم اس کو تھوڑی دیر کے لیے بھی یہاں رہنے دیں، یا تو اس کی کٹائی کروا دیں گے گن مینس کے اگر موجود ہوں گے، یا پھر جس کا جتنا پاور ہوگی وہ کر دیں گے۔ یہ طریقہ نہیں ہے۔ ایک شعر پر میں اختتام کرتا ہوں گفتگو کا، ہونا کیا چاہیے بدارا بدی سہل باشد جزا، اگر مردی فاحسن الی من نسا، کہ بروں کے ساتھ برائی کے ساتھ پیش آ جانا یہ تو بہت آسان ہے، کسی نے برائی کی 1 گالی دی آپ اس کو 2 گالیاں دے دیں، بدارا بدی، یہ تو بہت آسان ہے۔ اگر مردی، مولانا فرماتے ہیں کہ اگر تم میں جرت ہے، مردانگی ہے، فاحسن الی من نسا، تو جس نے تمہارے ساتھ برائی کی ہے تم پلٹ کے اس کے ساتھ اچھائی کے ساتھ پیش آؤ، یہ تمہاری شجاعت اور بہادری کی علامت ہے، اور اسی سے تمہاری کردار کا اور تمہاری تعلیمات کا جو عکس ہے وہ سامنے والے پر ظاہر ہوتا ہے۔ کچھ ترغیباً جملہ اس پر بھی ہو جائے کہ بچوں کی لڑائی میں ماں باپ عدم برداشت کا بہت مظاہرہ کرتے ہیں، حالانکہ بچوں کی لڑائی ہے، وہاں تو ایک دوسرے کو معاف کرنے کی تلقین بنتی بھی ہے، اسباب کیا تھے، غلطی کس کی تھی، اس سے ہٹ کر۔ لیکن آج کل کیا ترغیب دینا چاہتے ہیں؟ یہ جو آ گیا کہ بچوں کی لڑائی میں بڑے کود پڑتے ہیں اور پھر وہاں پر بڑا شاندار مظاہرہ ہوتا ہے عدم برداشت کا، اس کے بارے میں دیکھیں یہ ہم عہد جاہلیت کی طرف لوٹ کے جا رہے ہیں، جہاں جانوروں کی لڑائیوں پر انسانوں کی لڑائیاں ہو جاتی تھیں، ہم اس طرف جا رہے ہیں۔ بچوں کی لڑائی ہے، بجائے اس کے کہ حق یا باطل، صحیح یا غلط کا فیصلہ کریں، اور پھر بات یہ کہ بڑوں کا کودنا تو پہلے ہی غلط ہے، سب سے پہلے تو دونوں طرف کے، اس کے پیرنٹس ہوں یا ان کے پیرنٹس ہوں، آپ کو اگر اپنا بچہ اور پرائے بچے میں فرق نظر آ رہا ہے تو پھر آپ کی تعلیمات کے اوپر سوال کھڑا ہو جاتا ہے۔ بچے تو پھر سب کے یکساں ہیں نا، آپ کو تربیت اس کو بھی دینی ہے، اپنی اولاد کو بھی دینی ہے، تو آپ کو تو یہ چاہیے تھا کہ اس کو بھی سمجھائیں، اس کو بھی سمجھائیں، جس کی غلطی ہو اس کو آسن طریقے سے ادعو الی سبیل ربک والی بات ہے، بالموعظۃ، کہ حکمت کے ساتھ، دانائی کے ساتھ۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ آن دی اسپاٹ اپنے بچے کی فیور لی، یا اپنے دوست کوئی لڑ رہا ہے، بجائے اس کے کہ پوچھا جائے بھائی ہوا کیا ہے، 2 لوگ لڑ رہے ہوتے ہیں، تیسرا ہم قوم کود پڑتا ہے، یہ پوچھے بغیر کہ غلطی کس کی ہے۔ سیم یہی سچویشن ہمارے گھروں میں آتی ہے۔ اس کا امپیکٹ فیکٹر یہ جنریٹ ہوتا ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے ہماری غلطیوں پر بھی ہمارے پیرنٹس ہمارے ساتھ کھڑے، تو پھر وہ اور شیر بنتے ہیں، ان کے اندر ایک جرت پیدا ہوتی ہے، اور پھر وہ آگے غلط ٹریک کی طرف چلے جاتے ہیں۔ بہت خوب۔ اچھا علامہ صاحب، جیسے کہ میں نے اپنے ابتدائی میں بتایا کہ رب تعالیٰ کو بھی بہت پسند ہے عفو و درگزر، معاف کر دینا، اس پر ذرا روشنی ڈالیے کہ جب بندہ یہ سوچ لے، اور یہ سوچ کب پیدا ہو کہ میرا رب بھی یہ صفت رکھتا ہے تو میں تو بندہ ہوں، میں کیوں نہیں معاف کر سکتا، یہ جذبہ کیسے بیدار ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
देखिए मैं اس में पहले तो एक वजाहत कर दूं, ये अदम बर्दाश्त या उफ़ू दरगुज़र माफ़ करना दो अलग अलग चीज़ें हैं। एक इनफरादी मसला है, एक इज्तिमाई मसला है जहाँ कानून आता है। ठीक है। जैसे भी हमारे एजाज भाई जिक्र कर रहे थे कि मोटरसाइकिल पे उल्टा आ रहा है, उसके बावजूद जहाँ इज्तिमाई हैसियत माशरे को नुकसान पहुँच रहा है, माशरे में नज़्म ज़ब्त बिगड़ रहा है, जहाँ माशरे का नुकसान हो रहा है और जहाँ कानून टूट रहा है, वहाँ अदम बर्दाश्त या अफ़ू दरगुज़र नहीं है। और हमारे यहाँ ये एक बहुत बड़ा मसला है, ये आप देखें कि जब कोई ये उल्टा आ रहा हो और कोई हो जाए, या कोई मोटरसाइकिल वाला गाड़ी को, या कोई ठेले वाला, या कोई मार, वो कहते हैं अरे साहब छोड़ें, आप तो पढ़े लिखे हैं, ये जाहिल आदमी है, आप छोड़ें, ये गरीब आदमी है, आप तो पढ़े। तो ये जो छोड़ें है, ये उफ़ू दरगुज़र नहीं है, ये कानून टूट रहा है, ये माशरे का नज़्म ज़ब्त जा रहा है। कानून कहीं नहीं हमारे यहाँ लागू है। कोई ये नहीं कह रहा भाई गरीब हो या अमीर हो, काला हो या गोरा हो, पढ़ा लिखा हो या जाहिल हो। जब माशरती कानून की बात आएगी तो माशरती कानून सब पे लागू होगा। तो एक जुमला है कि कानून शरीयत तो बदलता है, कानून फितरत नहीं बदलता। अल्लाह। यानी आप सफ़र में जा रहे हैं, 4 रकात नमाज 2 रकात नमाज हो जाएगी, लेकिन अगर आप नज़्म ज़ब्त की और कानून की माशरती पाबंदी नहीं करेंगे और आप ये सोचेंगे कि आपका माशरा बिल्कुल पुरअमन और पुरसकून रहे, तो ये मुमकिन नहीं है। ये जो उफ़ू दरगुज़र है, ये इनफरादी मसाइल है। मसलन ये कि आपने मेरे साथ कोई ज़्यादती की, कोई गलती की, तो मैं कहूँ छोड़ें, रहने दीजिए, आगे बढ़ें, कहानी आगे बढ़ें, क्योंकि उसका इफेक्ट, आपकी उस गलती का या आपकी उस ज़्यादती का इफेक्ट मेरी ज़ात पे पड़ रहा है, हाँ। माशरे पे नहीं पड़ रहा। तो मैं अपनी ज़ात पे तो बर्दाश्त कर लूँ ज़्यादती को, किसी ने गुस्से से कह दिया, किसी ने मेरी कोई चीज़ ले ली, कोई ज़ाती छोटी मोटी हो गई, तो मैं उसे नंदा छोड़ें, साहब देखेंगे, आगे रहने दें। वहाँ तक ये उफ़ू और दरगुज़र है। माशरती कवानीन में उफ़ू दरगुज़र नहीं चलेगा, और हमें इस मिजाज को बदलना होगा कि माशरे में जो गलत कर रहा है हमें उसको टोकना होगा, हमें से रोकना होगा, हमें से बोलना होगा, वरना फिर वही होगा जो हमारे माशरे में हो रहा है। हम ऐसा भी है कि अपनी बड़ी से बड़ी गलती जो हमने की हो उस पर हम तमन्ना रखते हैं कि मुझे माफ़ कर दिया जाए, और सामने वाले ने छोटी सी गलती की हो तो हम कहते हैं कि भाई तुझे मैं माफ़ नहीं करूँगा। यानी जहाँ जिसको सुइटेबल जो लगता है वो उसी को अपने हिसाब से जो है वो कानून बना लेता है। तो चलते हैं कलाम की तरफ। गुफ्तगू हो रही है सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अहम तरीन गोशे यानी उफ़ू दरगुज़र पर, लेकिन मौजूद है हमारे साथ वतन अजीज़ पाकिस्तान के सीनियर सनाख़ा बैनुल अक़वामी शोहरत याफ़्ता सनाख़ा खालिद साहब, कलाम पेश कर। दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है, दिल ठिकाना अल्लाह। मेरे हुजूर का है, जलवा खाना मेरे हुजूर का है, जलवा खाना मेरे हुजूर का है, दिल ठिकाना। हर ज़माने की आप रहमत हैं, क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हर ज़माने हर ज़माने की आप रहमत हैं, हर ज़माना मेरे हुजूर का है, अरे ये ज़माना मेरे हुजूर का है, क़यामत तक हर ज़माना मेरे हुजूर का है, दिल ठिकाना। और एक पल में बस एक पल में हजारों आलम में आना जाना क्या बात है। मेरे हुजूर
میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا، اور حشر میں ان کے ساتھ اٹھے گا، حشر میں ان حشر میں ان کے ساتھ اٹھے گا، اللہ ارے جو دیوانہ میرے حضور، میرے واہ واہ، حضور کا ہے، جو دیوانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا، اللہ اللہ، اور نعمتیں سب انہی کا صدقہ ہے، بے شک، بے شک، یہ نعمتیں سب یہ نعمتیں سب اللہ انہی کا صدقہ ہے، اور دانا دانا میرے حضور کا ہے، دانا دانا میرے حضور کا ہے دل سبحان اللہ، سبحان ٹھکانا، اللہ، سبحان اللہ، جن میں اتری ہے آیت تطہیر، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ، جن میں اتری جن میں اتری ہے آیت تطہیر، ارے وہ گھرانہ میرے حضور کا ہے، بس وہ گھرانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا، میرے حضور کا ہے جلوہ خانہ، میرے حضور کا ہے۔ خوش آمدید، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں پی ٹی وی سے ماہ ربیع الاول کی خصوصی نشریات رحمت للعالمین۔ وقت ہوا ہے اس سیگمنٹ کا جس میں نارملی ہمارے ساتھ نوجوان ہوتے ہیں، آج پیارے پیارے بچے ہیں۔ سیگمنٹ ہے تقاریر کا، اور سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ایک گوشے سے منسوب ہم کسی مشہور شاعر یا شعراء میں سے کسی ایک کا کلام، اس کا ایک مصرع جو ہے وہ موضوع کے طور پہ رکھتے ہیں۔ آج امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کا یہ مصرع ہے، ان کے کلام کا مشہور مصرع ہے، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی۔ اور 3 مقررین ہیں، ننھے منھے پیارے پیارے مقررین ہیں، عبد الباسط، عصمت قدوس اور عفان عمر فاروق۔
हमारे जजेस हैं तीनों उलमाए कराम जो फैसला करेंगे कौन कामयाब हुआ, और बाकी नंबर 2 और नंबर 3 का फैसला होगा। लेकिन पहले चलते हैं, सुनते हैं कि इन बच्चों ने क्या तैयारी की है। तशरीफ़ लाते हैं अब्दुल बासित, आप आइए बेटा। बेकसों का सहारा हमारा नबी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इजाज़त है। अल्लाह ताला के दिए हुए तमाम नेमतों में से अगर एक नेमत भी रुखसत हो जाए तो हमारी कैफियत क्या होगी सज्जारी वक़ार। इन नेमतों में सबसे बढ़कर कुल जहाँ की नेमत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी है। अल्लामा इब्न क़य्यिम ने कहा था, हुजूर ने हमें इंसान बनाया है, इखलाकियात का सबक हमारे नबी ने पढ़ाया, तौहीद का सबक हमारे नबी ने पढ़ाया, अमन व आशिकी का सबक हमारे नबी ने पढ़ाया, इसार व कुर्बानी और ख़त्म नबूवत का सबक हमारे नबी ने पढ़ाया। अगर वो बेकसों का सहारा हमारा नबी ना होता तो इंसान को काट खा जाता। सज्जाली वक़ार महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वजूद नूरी ना होता तो इस कायनात का बनना किसी सूरत मुमकिन ना थी। इस ज़िमन में इकबाल ने कहा, हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो, ये रसाकियों तो फिर मैं भी ना हो, खुम भी ना हो, बज़्म तौहीद दुनिया में ना हो, तुम भी ना हो। सज्जाली वक़ार ये गम के मारे हुए, खस्ता हाल हुए, परेशान हाल हैं, अक्लों पर पत्थर पड़े हुए हैं, दिल उजड़े हुए हैं। ख़िज़ा ने बहारों को लूट कर चमन को वीरान कर दिया कि अचानक वो हस्ती आ गई जिसका रोज़े अव्वल से इंतज़ार था, जिनकी आमद के लिए पूरा जहां बेकरार था। उन्होंने इस दुनिया को ऐसा निज़ाम हयात अता किया कि जिस पे अमल करके दुनिया अमन व सलामती का गहवारा बन गया। सज्जादी वक़ार वो लोग जो मुशरिक थे वो मुहित बन गए, जो काफिर थे वो मोमिन बन गए, जो चोर डाकू थे वो हाफिज बन गए, जो जानी दुश्मन थे वो क़ुव्वत व मोहब्बत के आला मयार बन गए, वो आशिक़े रसूल जो ख़त्म नबूवत के पास बाँ बन गए, जो जानी थे वो इज़्ज़त व असमत के रखवाले बन गए। सज्जादी वक़ार और यूँ हम पर हमारे नबी का फैज़ जारी हुआ, और ऐसा फैज़ जारी हुआ कि हमारा मुशक्क़त में पड़ना हमारे नबी पर गिरा गुज़रता है। जो हमारे भलाई जाने वाले हैं वही हमारे असल खैर ख्वाह हैं, जिनको कुरान ने कुछ इस तरह कहा, अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। और हुजूर की ये अदा थी कि हर शख्स आशिक़े रसूल बन गया और यूँ पुकार उठा, सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी है, सरापा उजाला हमारा नबी, रहमत हक का आला हमारा नबी है, वो जाने मसीहा हमारा नबी, गमज़दों को रज़ा मुजदा दीजिए कि है, बेकसों का सहारा हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकल्लाह। आपकी समाअतों को बहुत बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, क्या बात है, क्या बात है। असमत कुद्दूस ये इनसे भी छोटी हैं। बिस्मिल्लाह। बरसते पत्थरों की बारिश में वो ताइफ का तवाफ, कि शायद उनकी नस्ल में कोई खुदा का मानने वाला पैदा हो, इस उम्मीद में बराने रहमत की दुआ करने वाला, पूरे बेकस आलम में इंसानियत का सहारा हमारा नबी है सदर आली वक़ार। आपको उन पर मुसल्लत नहीं किया गया, बारगाहे इलाही के ये अल्फाज रहमत के आलम मियार शाह बथा की शान में कहे गए, जिसने अपने खानदान की रहम बख्श हालत के बावजूद शोएब अबी तालिब के हक में कहा दूरी के लिए हाथ उठाए। वो नबी अकरम जिनका जूद करम रब की मर्जी से इब्ने हशाम और इब्ने खत्ताब को मांगना था कि हाँ सदर आली वक़ार वो नबी जिनका करम फतेह मक्का के दिन अलल्लान माफी का परवाना बन गया कि सबसे औला हो आला हमारा नबी, बेकसों का सहारा हमारा नबी। बेकसों का सहारा बनना हुजूर से अफजल कौन जान सकता है सदर आली वक़ार, के जो घर आए सवाली की झोली में अपना आखिरी निवाला तक रख दिया। वो शाह बथा जिनके पास एक बेकस चिड़िया भी अपनी शिकायत लेकर चली जाए कि बेकसों का सहारा हमारा नबी, आपको हैवान भी देखते तो अपने दर्दों का मदावा करने पहुंच जाते कि बेकसों का सहारा हमारा नबी, वो करीम नबी जिन्होंने गुलामों को सरदार बना दिया, वो शाह बथा जिनके जो रोज़े क़यामत के आप तो रहमत ही रहमत है जहानों के लिए, मेरे जैसे बेअमल और बेठिकानों के लिए।
को बचाया आपने, शुक्रिया। सुभान अल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। अफ़ान उमर फारूक, बेकसों का सहारा हमारा नबी। आइए। कहते हैं बाराने रहमत की सबसे ज़्यादा ज़रूरत वहाँ होती है जहाँ अनाज की कोपलों की जगह बबूल उगने लगे। मेरे नबी भी रेगज़ारे अरब में सहाबे रहमत बनकर आए। मैं अपने प्यारे नबी की क्या शान बयान करूं, कहते हैं बाराने रहमत की सबसे ज़्यादा ज़रूरत वहाँ होती है जहाँ अनाज के कोपलों की जगह बबूल उगने लगे। मेरे नबी भी रेगज़ारे अरब में सहाबे रहमत बनकर आए। मैं अपने प्यारे नबी की क्या शान बयान करूं, मैं अपने प्यारे नबी की क्या शान बयान करूं, क्या आपने। ठीक है बेटा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप तीनों नन्हे मुन्ने मुकर्रिरीन ने अपने फ़न खिताबत का मुज़ाहरा किया, तकारीर करने की सआदत हासिल की, और सीरत नबी का ये एक अहम पहलू था जो एक वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा पढ़ा जाने वाला जो कलाम है उसमें से एक कलाम है, सबसे औला वाला हमारा नबी। उसका मिसरा था बेकसों का सहारा हमारा नबी। यही मौजू था, इन बच्चों को दिया गया। जी रहमानी साहब, क्या कहेंगे? बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ तीनों का, और जो चेहरे के तासुर अंदाज़ और जो स्पीकिंग पावर, तलफ़ुज़ की अदायगी, और फिर बोलते वक्त जिनका तासुर चेहरे के बड़े कमाल थे। अच्छा, आज उतार चढ़ाव बड़ा कमाल था। आज मैं अभी खैर ये हमारे दोनों मौजूद उलमा अपनी राय देंगे, लेकिन मेरे नज़दीक जो दोनों बच्चे आए ना, पहले वो बच्चा और बच्ची, वो मैं आज दो को फर्स्ट कह रहा हूँ। अच्छा, दोनों एक साथ? हाँ, एक साथ मेरे नज़दीक फर्स्ट है, बाकी एजाज़ भी। नहीं, माशाल्लाह दोनों ने बहुत खूब बोला, लेकिन बच्ची जो है वो अपनी उम्र के एतबार से और फिर उसकी जो उसने रदीफ़ और कवाफ़ी का एहतमाम किया, मैं हैरान हूँ। अभी इनसे बात भी हो रही थी नूर भाई से, इस उम्र में तो हमें सही से बोलना नहीं आता था। हाँ। सच्ची बात, ईमानदारी की बात है। जब किसी को अल्लाह ने कोई सलाहियत दी हो, नवाजा हो, तो उसको इकरार करना चाहिए। ये अल्लाह इनको सेहत व सलामती वाली ज़िंदगी दे, ये बहुत आगे इंशाअल्लाह अल्लाह इनको तरक्की दे, मज़ीद हिम्मत दे। ये बहुत खूब बोली है बच्ची माशाअल्लाह। लेकिन वही बात है कि हमारा तो इरादा ये था कि तीसरा भी अगर इस दर्जे के करीब बोलता तो आज हम तीनों को विनर करार देते, तीनों नंबर वन होते। लेकिन बहरहाल इंसाफ का तकाजा ये है कि अगरचे मैं बच्ची को थोड़ा सा एज दूंगा, लेकिन हकीकत में दोनों बराबर हैं, तो दोनों को फर्स्ट पोजीशन दे देनी चाहिए आज। टेक्निकली अगर देखा जाए, यानी क़तः नज़र इसके कि बच्ची है, छोटी है, बड़ा है, टेक्निकली अगरचे कि वो बच्चा बाजी ले गया जो इसने पहले पढ़ा था, लेकिन सिर्फ टेक्निकली नहीं देखा जाता, और बहुत सी चीज़ें देखी जाती हैं। यानी टेक्निकली एक -0.1 नीचे बच्ची आई है, तो अगर आप बच्चे को फर्स्ट पॉइंट देते हैं तो खुसूसी इनाम बच्ची का बनता है, वरना फिर जो बात रहमानी साहब ने की कि दोनों को फर्स्ट आप दे दें। ठीक है, आप तीनों की राय का बहुत बहुत शुक्रिया। तो फैसला नंबर्स के एतबार से और स्किल के एतबार से यही है कि अब्दुल बासित जो बच्चा है उसने ज़्यादा बेहतर जो है वो खिताब किया है, तकरीर की है, तो पहला नंबर इनका है। लेकिन इनामात तीनों को मिलेंगे इंशाल्लाह। और आपके लिए गिफ्ट हैम्पर्स भेजे हैं क्राउन फूड्स ने, वन एप्पल ने और कराची इंस्टीट्यूट ऑफ फ्री किडनी डायलिसिस सेंटर्स वालों ने। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। मोहतरम नाज़रीन, रहमतुल लिल आलमीन की नशरियात जारी हैं। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं
पी टी वी से माह रबीउल अव्वल की खुसूसी नशरियात रहमतुल लिल आलमीन के साथ, और आज का हमारा मौजू है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अफ़्व व दरगुज़र। और इस पर गुफ्तगू बड़ी सहरासिल हो रही है, मज़ीद कुछ तशनगी रह गई है तो उस पर गुफ्तगू करेंगे। अच्छा रहमान साहब, ये बताएं कि जो मिसालें मिल रही हैं सीरतुन नबी में या सरकार की सीरत में जितने वाक़यात हैं, इसमें जगह जगह पर डॉक्टर साहब ने भी उसका कुछ तज़किरा किया, आपने भी इशारा किया, हज़रत साहब ने भी किया, जो मिसालें मिल रही हैं ये मिसालें हमारी ज़िंदगी में ना आएँ लेकिन जज्बा वही हो, तो क्या सीरत को याद करके चलेंगे या अपने तय एक आदत बना ले कि बस हमने कोई भी मामला हमारे सामने आए अफ़्व दरगुज़री को अपनी ज़िंदगी का शियार बनाना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम। ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे कह दें कि मुझे अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हैं, फत्तबिऊनी, टू बी फॉलो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करनी है, उनकी सीरत पर चलना है। हमारी इस कौम में ना ये एक ख़ास तौर पे बहुत अजीब बाजारी लफ्ज़ है, लेकिन इस तरह का मंजन बेच दिया जाता है, भाई तुम नबी से मोहब्बत करो, बस यही काफ़ी है। नबी अलैहिस्सलाम का तरीक़ा क्या है? मैं आपको सही बता रहा हूँ कि बस इस पूरी कौम का ग़ुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, ग़ुलामी रसूल में इश्क़ रसूल, सीरत मुस्तफ़ा, किरदार मुस्तफ़ा, अंदाज़ मुस्तफ़ा ये कबूल है। हाँ, ये होना चाहिए ना। अब आप जो है, आप माज़रत के साथ आप धोखा मत दें। आप चाहते हैं कि कल नबी अलैहिस्सलाम, देखिए मैं वो अक्सर वो शेर पढ़ता हूँ, मज़ा जब है सरकार महशर में कह दें, वो देखो हमारा ग़ुलाम आ रहा है। वाह वाह वाह, वो आपका किरदार हो, वाह। वो आपकी सीरत हो, वो आपकी गुफ्तगू हो। अब मसला क्या है? अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आपने मिसाल दी, डॉक्टर साहब ने मिसाल दी थी। आप खुद फरमाते हैं मुस्नद अहमद बिन हम्बल के अंदर, लिमा फ़अल्त हाज़ा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कभी नहीं कहा मैंने कोई काम गलत कर दिया। लिमा फ़अल्त हाज़ा, ये क्या किया तुमने? कभी नहीं। लम यदरिब, कभी मेरे चेहरे पे नहीं मारा, कभी मुझे नहीं, कभी सख्ती के अल्फाज नहीं, कभी मेरी शख्सियत को तोड़ा नहीं। आका अलैहिस्सलाम, देखिए हम आज चरण साइकोलॉजी की बात करते हैं, हम नफ्सियात की बात करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हैं जो तामीर साजी कर रहे हैं। अब और बहुत माज़रत के साथ वो तामीर साजी कर रहे हैं और हम तखरीबकारी कर रहे हैं, शख्सियत को तोड़ते चले जा रहे हैं, मजरू करते चले जा रहे हैं, बर्बाद करते जा रहे हैं। सबसे पहले मुझे घर में देखना है। सर मैं आज अपनी बहनों से कहूँगा जो माएँ हैं, खुदा का वास्ता छोटा बच्चा बिल्कुल कोरा कागज़ होता है, उसमें नफ़रत की इंक मत डालें कि जितनी ख़राबियाँ हैं वो तुम्हारे ददियाल की तरफ से, और जितनी अच्छाइयाँ हैं और जितनी मनोसलवा उतर रहा है वो तुम्हारी ननियाल की तरफ से। जो नफ़रत डाली जाती है ना, ये फिर आगे जाकर बच्चा नेगेटिविटी का शिकार, नेगेटिव थॉट्स उसके दिमाग में हम खुद डाल रहे होते हैं। मुआफ़ करने का फिर जज्बा हमारे अंदर से ख़त्म होता चला जा रहा होता है। उसमें सबसे बड़ा अहम रोल माँ और बाप का होता है। आपने जो बात की कि हम वो जज्बा उठा लें, तो सिर्फ जज्बा नहीं, जज्बा नहीं, चाहे सिचुएशन चेंज हो, बनना वैसा ही है। बिल्कुल। वो आपका एक जुमला मुझे बड़ा अच्छा लगा था कि आपका किरदार ऐसा हो कि लोग कहें कि उम्मती ऐसा है तो इनका नबी कैसा हो। अल्लाह। तो मामला ये कि हमारा किरदार होना चाहिए, हमारी गुफ्तगू का सलीका होना चाहिए। बहुत माज़रत के साथ नबी बोलते थे तो दिल जुड़ जाया करते थे, हम बोलते हैं तो दिल टूट जाते हैं। अल्लाह। नबी अलैहिस्सलाम बात करते हैं, अम्मा आयशा कहती कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताना नहीं दिया, और हमें ताने पसंद है, हमें तंज पसंद है, हमें जो है बोलते हुए नफरत पसंद है, अदावत पसंद है, और हम कहते हैं कि नबी इस्लाम के हम सच्चे पैरोकार हैं। वाह, ये धोखा है। क्या बात, क्या बात। निकलें इस कौल से, सच्चाई की तरफ आएँ। आपके नबी सादिक और अमीन हैं। वाह, उनके दुश्मन भी सच्चा कहा करते थे। ये कैसा हो सकता है कि आप सारी चीज़ें जो है पैसे पुश डाल दें और फिर अपने आप को धोखा देते रहें। अल्लाह। आज से वादा कीजिए, सच बोलेंगे, अपने अंदाज में सख्ती पर नहीं लाएंगे, तंज नहीं करेंगे, ताने नहीं देंगे, झूठ नहीं बोलेंगे। और बहुत माज़रत के साथ जो मेरे नौजवान दिख रहे हैं, भाई हाथ जोड़ के फिर वो जुमला कहूँगा, सरकारी चैनल पे बैठा हूँ, हमारे यहाँ झूठ बोलने को फनकारी कहा जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी, आप देखिए ना, मक्का के शदीद तरीन काफ़ी कह रहे हैं कि मोहम्मद ने कहा है तो वो जो पहाड़ के पीछे लश्कर है तो फिर लश्कर होगा, क्योंकि इनकी ज़बान से कभी गलत बयानी नहीं सुनी। वाह वाह वाह। आप आज ग़ुलामी रसूल में मौत भी कबूल, सच्चाई कबूल नहीं है, सच बोलना कबूल नहीं है, अमानत। सच पसंद नहीं है, अमानतदारी पसंद नहीं है, दयानतदारी पसंद नहीं है, तो फिर आपको पलटना है। एक छोटा जुमला, आज का मैसेज, गो टू कुरान, गो टू मोहम्मद रसूलुल्लाह, बैक टू कुरान,
बैक टू मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कामयाब होना चाहते हैं, रसूल का दामन थाम लें। रसूल का दामन थाम लिया, अल्लाह की रहमतें आपको थाम लेंगी। बहुत खूब, माशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, इसी में कुछ इजाफा हो जाए कि एक उस्ताद को किस तरह से इसी सीरत के इस पहलू को अपनाना है, एक शोहर को या घर के सरबराह को किस तरह से अपनाना है, एक जज को किस तरह से इसको अपनाना है, एक हाकिम को किस तरह से इस जज्बे को अपनाना है, इसी तरह से एक आम इंसान को, एक ताजिर को किस तरह से इस जज्बे को, सीरत के इस पहलू को अपनाना है, दरगुजर करना, माफ़ करना, उफ़्व दरगुजर। देखिए, मुझे सबसे पहले तो आपको दाद देना पड़ेगी कि आपने इतने सारे मौज़ूआत को मेरे लिए चंद मिनटों में समेट के रख दिया कि मैं उसका आंसर दूं, जज के लिए भी बताऊं, उसके लिए बताऊं। लेकिन इन बुज़ुर्गों की बरकत से मैं एक ही चीज़ कह सकता हूं कि इसका एक आसान सा सलूशन ये है कि ये इसमें जो भी पार्टी है ना जिसने ये चीज़ करनी है, बस वो 1 मिनट के लिए फ़र्ज़ कर ले कि जैसे जज है ना, तो वो समझ ले कि मैं मुल्ज़िम की जगह पे खड़ा हूँ और मुल्ज़िम को मैं जज की जगह पे खड़ा कर दूँ। हाँ, तो उस वक्त जो फ़ैसला होगा ना, वो इसकी दयानत और सच्चाई को, इसके दगे को, इसके फ़रेब को वो बिल्कुल वाज़े कर देगा। हमारे अंदर होता ये है कि हम, मैं जैसे पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि हम अपनी ज़ात के लिए वकील बन जाते हैं, अपने मसाइल और मामलात के लिए दूसरों के लिए जज बन जाते हैं। अब जज का जो कलम चलेगा ना, उसको मुल्ज़िम की कैफ़ियत और चीज़ों का नहीं पता होगा। अगर वो थोड़ी देर ये चीज़ फ़र्ज़ कर ले, इसी तरह उस्ताद और तालिब इल्म की बात जो आप कर रहे हैं, मैं भी मुख्तसर कर रहा हूँ जी, कि उस्ताद और थोड़ी देर उस्ताद ये फ़र्ज़ कर ले कि मैं अगर तालिब इल्म की जगह होता और ये जो सिचुएशन गुजरी है ये मेरे साथ गुजरती और ये मेरा उस्ताद होता तो ये मेरे साथ क्या रिस्पॉन्स करता। तो अगर ये चीज़ों को हम समझ, निगाहे ऐबगीरी से जो देखा अहले आलम को, कोई काफिर, कोई फासिक, कोई जिंदगी अकबर था, मगर दिल हो गया जब एहतिसाबे नफ्स पर माइल, हुआ साबित कि हर फर्जंद आदम मुझसे बेहतर। आप जब एहतिसाब नफ्स की तरफ आएंगे ना, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी जब आपके अंदर पैदा क्या हो बात। जाएगी, मसाइल खुद ब खुद सॉल्व हो जाएंगे। उस्ताद अपने फंक्शन को बेहतर तौर पे उस वक्त अदा करेगा जब उसको तालिब इल्म की कैफियत का अंदाज़ा होगा। जज उस वक्त अपने फ़ैसले को दुरुस्त नाफिज कर सकता है जब उसको मुल्जिम की कैफियत का एहसास और इदराक हो जाए। और इसी तरह बाकी शुबाह ज़िंदगी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीमात का लुब्बे लुबाब यही है कि आप अलैहिस्सलाम ने, जैसे पहले भी आता है, ज़ालिम और मज़लूम दोनों की मदद के लिए कहा गया। अब मज़लूम का तो समझ में आता है, ज़ालिम का क्या कॉन्सेप्ट है कि भाई उसको इस बुराई से बचा लेना, ये भी उसके साथ एक हमदर्दी है। तो इस तरह जब आप अपनी चीज़ों को, कैफियतों को तब्दील करेंगे तो मसाइल को समझने में और फिर उसको सॉल्व करने में आसानी होगी। हम हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का एक कौल मिलता है, मुख्तसर में उसका सिर्फ इशारा करता हूँ कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने जो नसीहतें फरमाई और फिर ये आपकी औलादों में ट्रांसफ़र हुई हैं, उनमें फरमाया गया कि किसी दूसरे के छोटे से गुनाह को तो हम बड़ा समझ लेते हैं, हाँ, लेकिन अपने बड़े गुनाह को हम बहुत छोटा समझ रहे होते हैं। अल्लाह, तो अगर इसको रिवर्स करके देखें ना, इसका अक्स करके देखें कि अपने छोटे से गुनाह को बड़ा तसव्वुर कर लें और दूसरों के बड़े गुनाहों को छोटा तसव्वुर करें, माशरा आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद बेहतरी की तरफ चले जाए। सही, हम दूसरे की एक छोटी सी बात को नहीं छोड़ते और अपनी बड़ी से बड़ी हाथी वाली बात जो होती है उसको भी दरगुजर करने के लिए कह देते हैं। तो ये रवैये, वही बात आ जाएगी, आप यहाँ से वहाँ तक का फासला तय करेंगे, मसाइल खुद ब खुद आपके सामने आ बहुत जाएंगे। खूब। जी अल्लामा साहब, कुछ इजाफा, सेंट्रल आइडिया। जी बात गुफ्तगू ये थी कि सरकार ख़त्म मरतबत की हयात पर, और मेरे ब्रदर अज़ीज़ ने भी ये बार बार जुमला कहा कि ग़ुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, और मेरे दूसरे भाई ने नफ्स की बात की, तो दोनों को मिलाकर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि मौत जिस्म की नहीं, मौत नफ्स की चाहिए ग़ुलामी रसूल में। नफ्स को मारना है। हाँ, वो जो ख्वाहिशें पैदा करता है ना नफ्स, जिसकी वजह से इंसान गलती की तरफ और गुनाह की तरफ और गलत रास्ते की तरफ जाता है, वो नफ्स की ख्वाहिशें, उसे मौत दो ग़ुलामी रसूल में कि साहब मैं अपने लिए नहीं, दूसरे के लिए जीऊँगा, मैं जो करूँगा वो दूसरे को फ़ायदा पहुँचाऊँगा। हर आदमी अगर दूसरे को फ़ायदा पहुँचाने लगे तो पूरी माशरे को फ़ायदा पहुँचता है। और हम ये बात तो कहते हैं कि रसूल में ये खूबी थी, ये खूबी थी, भाई वो तो कायनात के मालिक हैं, बादशाह हैं, उनके लिए कायनात बनी है, उन्हें क्या कहना उनकी कमाल सिफ़ात का। बात तो ये है कि आप में उनमें से कितनी सिफ़ात मौजूद हैं, और उसके लिए कुरान कहता है लिमा तक़ुलून मा ला तफ़अलून, तुम वो कहते क्यों हो जो तुम करते नहीं हो। हाँ, यानी कह तो रहे हो कि वो सच्चे थे और उन्होंने सच का पैगाम पहुंचाया, खुद झूठ बोल रहे हो। वो कह रहे हैं मन गश्शा लैसा मिन्ना, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं है, तो तुम जो है वो सबसे ज़्यादा मिलावट कर रहे हो। तो हम कहते तो हैं, किरदार रसूल तो बयान करते हैं, लेकिन उस किरदार रसूल को अपने ऊपर इतलाक़ नहीं करते, इम्प्लीमेंटेशन नहीं करते। असल बात यह है कि हमने उस किरदार रसूल से पाया क्या, हमने सीखा क्या, हमने उस किरदार रसूल से दुनिया को दिया क्या। हमारा रसूल आया था दुनिया को देने के लिए। अगर
اگر ہم یہ فلسفہ سمجھ لیں کہ دینے میں بقا ہے، ہم دیں گے، حق دیں گے کسی کو، ہم سچ بولیں گے، ہم اپنا ذاتی دنیاوی نقصان اٹھا لیں لیکن ہم اخروی نقصان نہیں اٹھائیں گے، تو ہمارا یہ معاشرہ واقعی رسول کا معاشرہ، واقعی محمد عربی کا معاشرہ بن سکتا ہے۔ ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ ورنہ یہ کہ قرآن نے خود کہہ دیا کہ من یرید الدنیا، جو دنیا چاہتا ہے نوتیہ منہا، ہم اسے اس میں سے دے دیں گے حصہ۔ تو دنیا تو مل رہی ہے، ہاں۔ اگر تم دنیا پہ خوش ہو تو پھر ٹھیک ہے، یہ دنیا لے لو، لیکن آخرت میں پھر تمہارا کوئی حصہ نہیں۔ اور اگر آخرت چاہتے ہو تو پھر آخرت کے کام کرو، جو سرکار ختم مرتبت کی تعلیمات ہے اس پہ عمل کرو۔ بہت خوب، آپ تینوں معزز مہمانان گرامی کا، علماء کرام کا شکریہ، آپ تشریف لائے۔ ہمارے محترم سینئر سنخا خالد صاحب، آپ کا بھی شکریہ، آپ تشریف لائے۔ آپ کے کلام پہ اس پروگرام کا اختتام ہوگا۔ آج ہمارا موضوع تھا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں آپ کی سیرت کا ایک اہم پہلو، یعنی شان عفو و درگزر۔ محترم ناظرین، آج کی اس گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ سے ہمیں کئی ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ بڑے اہم مواقعوں پر حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم نے درگزر فرمایا، لوگوں کو معاف کیا۔ فتح مکہ کا دن ہو یا معرکہ بدر ہو، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو معاف کیا۔ اپنے پیارے چچا حضرت امیر حمزہ کے قاتل کو معاف کیا، درگزر کیا اور بتا دیا کہ میرا یہ عمل وقتی طور پر تمہیں سمجھ میں آئے نہ آئے، لیکن میں اسی لیے بھیجا گیا ہوں، تم سب کو سمجھ میں آ جائے گا کہ قیامت تک معاشرے کو سدھارنا ہے تو میری سیرت پر عمل کرنا ہوگا، لوگوں کو معاف کرنا ہوگا۔ محترم ناظرین، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایک مرتبہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے عائشہ، کوئی سوال کرنا چاہتی ہو تو کرو، آج میں جواب دوں گا۔ ایسا سوال بھی کرو، ایسی چیز بھی مانگو جو کسی کو نہیں بتائی، آج تجھے بتاؤں گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، کیا اجازت ہے کہ اپنے بابا ابو بکر سے پوچھ لوں پھر آپ سے سوال کروں؟ سرکار نے اجازت مرحمت فرمائی۔ حضرت عائشہ نے حضرت ابو بکر کے پاس جا کے کہا، بابا جان، آج مصطفیٰ کریم پوچھ رہے ہیں، کوئی ایسی بات، کوئی ایسا سوال مجھ سے دریافت کرو جو آج تک کسی کو نہ بتایا ہو، تمہیں بھی نہ بتایا ہو، کسی اور کو بھی نہ بتایا ہو۔ پوچھو، کیا پوچھنا چاہتی ہو؟ کوئی سوال ہے تو کرو، کوئی چیز دریافت کرنا چاہتی ہو تو کرو، کوئی چیز مانگنا چاہتی ہو تو مانگو، آج عطا کروں گا۔ سیدنا صدیق اکبر نے کوئی مال، کوئی دنیاوی چیز نہیں مانگی، کہا، اے عائشہ، جا کے رسول اللہ سے پوچھو کہ جب معراج کی رات اپنے رب سے ملاقات کی تھی تو کوئی ایسی بات جو اب تک کسی کو نہ بتائی ہو اور جس میں پوری امت کی فلاح کی بات ہو، وہ آج مجھے بتا دیں۔ مانگا تو بھی کیا مانگا۔ حضرت عائشہ صدیقہ واپس لوٹتی ہیں، کہتی ہیں، یا رسول اللہ، ابا جان سے مشورہ ہو گیا، جب معراج کی رات آپ اپنے خدا سے ملے تھے تو اس وقت آپ میں کیا گفت و شنید ہوئی، آپ جانتے ہو، آپ کا رب جانتا ہے۔ کوئی ایسی بات جو آپ نے کسی کو نہ بتائی ہو، میری آپ کی اس گفتگو کے ذریعے امت کو پتہ چل جائے۔ سرکار نے فرمایا، اس رات کو میرے رب نے یہ ارشاد فرمایا کہ اے میرے محبوب، تیری امت میں جو شخص ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑے گا وہ سیدھا جنت میں جائے گا، اس سے کوئی حساب نہیں کروں گا۔ یہ عفو درگزر، یہ معاف کرنا، لوگوں کو معافی دینا، چھوڑ دینا، صرف نظر کر دینا، یہ ایک ایسی بڑی نیکی ہے کہ جس سے ٹوٹے ہوئے دل جو ہے وہ جڑ جاتے ہیں۔ آج میں اور آپ غور کریں کہ ہم لوگوں کے دلوں کو جوڑ رہے ہیں یا توڑ رہے ہیں۔ آج ہم اور آپ غور کریں کہ ہمارے جملوں سے، ہماری باتوں سے، ہماری حرکات سے کیا ٹوٹے ہوئے، روتے ہوئے دل جو ہے وہ مزید رو رہے ہیں، یا ہم جب ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہیں تو ان کو تشفی ملتی ہے، تسلی ملتی ہے۔ عفو درگزر اتنا بڑا کام ہے کہ اگر ہم اس کو اپنا لیں تو معاشرہ بھی سدھر جائے، خود کو بھی تسکین ہوتی ہے۔ یاد رکھیے، جو لوگوں پر ظلم کرتا ہے اور رات کو سونے کی کوشش کرتا ہے، اسے نیند نہیں آتی، لیکن جو لوگوں کو معاف کرتا ہے بڑے آرام سے سوتا ہے۔ اسے اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، بس اسے یہ پرواہ ہوتی ہے کہ میں نے جو کام کیا ہے وہ اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے کیا ہے، مخلوق بھی مجھ سے خوش ہے، اللہ اس کا رسول بھی راضی ہے۔ اپنے میزبان شبیر ابو طالب کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ خالد صاحب کے کلام سے ہوگا اختتام۔ کعبے کے بدر دجا تم پہ کروڑوں درود، واہ واہ، کعبے کے بدر دجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس دہا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس دہا تم پہ کروڑوں درود، واہ، شافع روزے جزا تم پہ کروڑوں درود، شافع روزے جزا تم پہ کروڑوں
جملہ بلا تم پہ کروڑوں کیا بات، سبحان اللہ درود، سبحان دافع جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود، اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بھلا، اللہ اللہ اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بھلا، اور کوئی غیب کیا، اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، شان عفو درگزر، واہ اپنے خطا کاروں کو اپنے ہی دامن میں لو، سبحان اللہ اپنے خطا کاروں کو اپنے ہی دامن میں لو، اپنے خطا کاروں کو اپنے ہی دامن میں لو، کون کرے یہ بھلا تم پہ کروڑوں سبحان اللہ درود، سبحان اللہ کون کرے یہ بھلا تم پہ کروڑوں درود، اللہ کر کے تمہارے گناہ مانگ تمہاری پناہ، کر کے تمہارے گناہ مانگ تمہاری پناہ، کر کے تمہارے گناہ، کر کے تمہارے گناہ مانگ تمہاری پناہ، تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود، تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود، آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیاء دیجئے، آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیاء دیجئے، آنکھ عطا کیجئے، آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیاء دیجئے، جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود، جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، واہ واہ کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، کام وہ لے لیجئے، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہونا میں رضا تم پہ کروڑوں درود، ٹھیک ہونا میں رضا تم پہ کروڑوں سبحان درود، اللہ کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس دہا تم پہ کروڑوں درود، ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ